like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज इंडिया। नाजरीन, ऊंची आवाज़ इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। रियासत कर्नाटक जो शुरू से अमन व शांति का एक गहवारा रहा है, लेकिन इस अमन व शांति को बिगाड़ने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। शुरुआत होती है मेजेस्टिक के प्लेटफॉर्म से, जहां एक मज़दूरों की जगह को नमाज के लिए इस्तेमाल किए जाने पर मस्जिद का नाम देकर वहाँ से उसे हटा दिया जाता है और मुसलमानों को मुश्तइल करने की साजिशें होती हैं। फिर नरगुन में मासूम नौजवानों को निशाना बनाया जाता है और पीट पीट कर हिलाक कर दिया जाता है। फिर हिजाब के इशू को गरमाया जाता है और पूरे मुल्क में इसकी फ़ज़ा को बिगाड़ने की कोशिशें होती हैं। और फिर मुस्लिम ताजिरों को निशाना बनाते हुए मंदिरों के इर्द गिर्द उन्हें तिजारत से रोकने के हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं। और फिर इन दिनों अजान के इशू को छेड़ा गया है और लाउड स्पीकर पर अजान को निशाना बनाकर इसे पूरी तरह ख़त्म करने का मुतालबा लेकर कुछ सरपसंद मैदान में उतर चुके हैं। वैसे सुप्रीम कोर्ट का आर्डर तमाम इबादत गाहों के लिए है और तमाम जगहों के लिए है, चाहे वो पब्लिक मीटिंग हो, चाहे पॉलिटिकल प्रोग्राम हो, चाहे वो किसी इबादत गाह का मामला हो जहां लाउड स्पीकर इस्तेमाल होता है। सुप्रीम कोर्ट का आर्डर वहां के लिए है, लेकिन तमाम चीज़ों को नज़रअंदाज करके सिर्फ इबादत गाहों को निशाना बनाते हुए जिस तरह माहौल को मुतनफ़र और माहौल को जहर आलूद करने की कोशिशें हो रही हैं, ये भी किसी से मख्फी नहीं है। इस खुसूस में उलमाए कराम ने अपनी संजीदगी का इजहार करते हुए फौरी तौर पर एक हंगामी मीटिंग का इनकाद किया है। चलिए जानते हैं तफसीलात, मीटिंग में क्या बातें हुई और क्या गाइडलाइंस जारी किए गए हैं, अवामुन्नास को इस सिलसिले में किस तरह के इक़दाम अपनाने की ज़रूरत है, जानते हैं इस खुसूसी रिपोर्ट में। ये सुप्रीम कोर्ट का आर्डर है और ये ख़ास किसी कम्युनिटी के लिए नहीं है, ये तमाम मज़ाहिब के मानने वालों के लिए और तमाम मज़ाहिब की इबादत गाहों के लिए ये आर्डर है। लिहाजा इसे एक ख़ास कम्युनिटी के लिए बताकर उसको इशू बनाना और उस कम्युनिटी को खौफ व हरास में मुब्तला करने का माहौल बनाना ये गलत है। ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, इसका आदर करना, पालन करना ये यहाँ के तमाम मज़ाहिब के मानने वालों के लिए ज़रूरी है। भाई हम भी करेंगे, हम जो है सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के ख़िलाफ़ क्यों करेंगे, क्यों करने जाएंगे। लिहाजा हम बहुत पहले से जो है सुप्रीम कोर्ट के इस आर्डर की रोशनी में हमने यहाँ मसाजिद फेडरेशनों के ज़रिए, फिर आहूजा कंपनी के ज़रिए डिवाइस बनाकर तमाम मसाजिद में उस डिवाइस को लगाने का पाबंद बनाकर उसको कंट्रोल किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत हद तक कंट्रोल में है। तो पुलिस को चाहिए या पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को चाहिए कि वो इस पर जो है अमल कराने में नरम पहलू इख्तियार करे और संजीदा माहौल बना करके इक्का दुक्का कहीं हो तो उसको जो है कम्युनिटी के जिम्मेदारों तक ला करके उसको ठीक करने की फिक्र करे। कम्युनिटी का ताउन हमेशा से उनके साथ रहा है। माहौल ऐसा बना देना खौफ व हरास का, ये किसी हाल में ठीक नहीं है। दूसरी एक अहम और ज़रूरी बात यह है कि बाज़ लोगों की तरफ से इस मसले को कानून में हाथ में लेने की जो बात आती है और ये कहा जाता है कि अगर ऐसा नहीं होगा तो ये होगा। पहला सवाल ये है कि इन लोगों को अथॉरिटी किसने दी। नंबर दो ये कि इनके पास अथॉरिटी नहीं है तो कानून क्या कर रहा है, पुलिस क्या कर रही है। कानून को हाथ में लेने वालों और हाथ में लेने वालों की बात करने वालों पर अगर कानून गिरफ्त नहीं करेगी, उन पर शिकंजा नहीं कसेगी तो फिजा तो खराब होगी। ये जो आवाज़ कंट्रोल का मसला है वो ऐसा है कि इंडस्ट्रियल एरिया में जो है दिन में 75 डिसिबल, रात में 70 और कमर्शियल में दिन में 65, रात में 55, रेसिडेंशियल एरिया में 55 दिन में, रात में 45 और साइलेंस जोन में दिन में 50, रात में 40।
یہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق ہے. الحمدللہ اس پر عمل ہو رہا ہے اور ہم سب کو اس سلسلے میں سپریم کورٹ کے آرڈر کا پالن کرنا چاہیے, صرف ہم لوگوں کو نہیں, تمام کمیونٹیز کو. مساجد کو پولیس اسٹیشن کے طرف سے جب نوٹس جاری ہوئی کہ سپریم کورٹ کا یہ آدیش ہے, یہ آدیش کا پالن نہیں ہو رہا ہے, تو ایسی صورت میں حضرات علماء اور تنظیموں کے سربراہوں نے مل کر ایک ڈیوائس تیار کیا ہے جو کتنے ڈیزیبل میں ہونا ہے وہاں لاک کر دیتا ہے. مثال کے طور پہ آندھرا کی جو بسس آتے ہیں اس میں اسپیڈ کنٹرول گورنر لگا ہوا ہوتا ہے, وہ جتنا بھی ایکسیلیٹر دباتا ہے وہ فاسٹ نہیں جاتی. تو اسی طرح یہ ساؤنڈ کنٹرول ڈیوائس بنایا گیا ہے جسے میں لاک ہوتا ہے کہ صبح کے وقت میں یہ, رات کے وقت میں یہ. تو اس کی وجہ سے یہ پریشانیاں نہیں آئیں گی کہ کوئی جا کے ساؤنڈ بڑھا دیا, پھر اس کے بعد آواز تیز ہو گئی, پھر دوسرے مسائل کھڑے ہو جائیں گے. ان سارے مسائل سے بچنے کے لیے جو ڈیوائس تیار کیا گیا ہے, میں مساجد کی کمیٹیوں سے گزارش کرنا چاہوں گا, اگر ان تک یہ بات نہیں پہنچی ہے تو وہ آپ اسے جتنا جلد ہو سکے اتنا جلد اسے لگانے کی فکر کریں. کہ آزادی کے بعد سے لے کر آج تک 75 سالوں سے ہندوستان میں تمام مذاہب کے لوگ مل جل کے رہ رہے تھے. اب اسی معاملات کو, اتحاد کو ختم کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں اور چند فرقہ پرست حضرات ہیں جو اس طرح کی حرکات کرنے پر تلے ہوئے ہیں. ہم کو تمام چیزوں کو دیکھنا ہے. ابھی جو مائک کے معاملات سامنے آ رہے ہیں الحمدللہ کافی حد تک اس پر کنٹرول کیا جا چکا ہے. میں بالخصوص اپنی ریاست کرناٹک کے تمام مساجد کے ذمہ داران سے گزارش کروں گا کہ اذان کے علاوہ سحری کا وقت ہو یا فجر کی نماز کے بعد, کیونکہ ابھی جو اذان ہو رہی ہے 5 بجے یا 5:05 پر یا 2 منٹ پر ابھی اذان ہو رہی ہے, 6 بجے سے پہلے مائک کا استعمال کرنا سپریم کورٹ کے اعتبار سے نہیں ہے. تو ابھی ہم کر رہے ہیں, اس پر بھی ہم کو سہولتیں ہیں, لیکن اس موقع پر زیادہ آواز رکھ لینا یا سحری کا اعلان بار بار کر لینا یا نماز کے بعد کسی دوسری ذکر و اذکار یا کتاب پڑھ لینا, اس پر ہم تمام ذمہ داران سے گزارش کروں گا کہ اس پر کنٹرول کریں. صرف اذان کی حد تک مائک کا استعمال کریں, لیکن اذان کے بعد دوسری کتاب یا کوئی تیز درود و سلام کا معاملات ہیں یا کچھ بھی ہیں تو پھر اس کو مائک کا استعمال نہ کریں. مساجد کو سلیکٹیولی اس معاملے میں ٹارگٹ نہیں بنانا چاہیے, ماحول کو مقدر نہیں کرنا چاہیے, لوگوں میں خواہ کے اندیشے اور خوف کا ماحول نہیں پیدا کرنا چاہیے. اس کو گریجولی اور پرسویشن کے ذریعے سے اس کو نافذ کرنا چاہیے. دیکھنے کی بات یہ بھی ہے کہ پولیوشن یہاں ٹریفک سے زیادہ, نائٹ کلب سے زیادہ اور دیگر چیزوں سے ہوتا ہے. اس میں عبادت گاہوں کو خاص طور پر سلیکٹ کرنا بہرحال ایک غور طلب بات ہے. اور آخری بات یہ ہے کہ نوائز پولیوشن سے زیادہ ہمارے درمیان وائس پولیوشن ہو رہا ہے. جو ہیٹ سپیچ اس وقت روزانہ چل رہی ہے یہ سماج کے لیے زیادہ خطرے کی بات ہے. اس پر قدغن رکھنا چاہیے اور حکومت اپنے سیاسی مفادات کو نہیں بلکہ تمام عوام کے مفاد کو, ضرورتوں کو اور ان کے روزانہ کی جو مسائل ہیں ان پر زیادہ توجہ دے کر یہ عارضی اور فرضی مسائل اور آرٹیفیشل ایشوز کو ابھارنے کے اس طریقے کو سختی کے ساتھ کنٹرول کریں. ناظرین, ہماری یہ رپورٹ آپ کو کیسی لگی ہمیں ضرور اطلاع کریں, اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ تک برابر پہنچے. شکریہ.